मैं हूँ आपकी मेज़बान सुमेरा सलीम। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है अब्दुल अजीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर आपसे मैं कुछ सवाल पूछूंगी। सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि आप लोगों के दीगर मुतालबात और मसाइल पर भी हम बाद में आएंगे, बात भी करेंगे। इसका आगाज़ इस सवाल से करते हैं कि एक बार फिर आप लोगों की तरफ से हुकूमत से नफाज शरीयत का मुतालबा किया गया है। पूरी इंसानी तारीख़ में आप ये साबित कर देंगे कभी जो है मुतालबात के ज़रिए नाफिज शरीयत की गई हो? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरीयत मुतालबात के ज़रिए नाफिज की थी या ख़ुद पूरी ज़िंदगी जद्दोजहद करके शरीयत का नफाज किया था? बल्कि मुतालबे के ज़रिए शरीयत का नफाज का मतलब यह है कि ख़ुद कोई जद्दोजहद नहीं करनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटी आपने अच्छा सवाल किया। बात यह है कि सारे अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आते हैं तो आने के बाद जब बातिल निज़ामों को देखते हैं तो उन पे दो तरह काम करते हैं। एक तो दावत के तरीके से काम करते हैं, उन्हें दावत देते हैं, शरीयत की दावत देते हैं, इस्लाम की दावत देते हैं, अच्छाइयों की दावत देते हैं। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के नबी बनकर आते हैं तो उन्हें वही के ज़रिए जो उनको हिदायत मिलती है उनके ज़रिए दावत देते हैं। अब उसके बाद जब वो दावत को नहीं मानते तो फिर मुतालबे भी करते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आए तो फ़िरौन की हुकूमत पूरी दुनिया पर थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन्हें इस्लाम की दावत दी। वो खुदाई का दावा कर रहा था, वो कहता मैं रब्बे आला हूँ। अब उसने सवालात भी किए कि क़ाल फ़मर रब्बुकुमा या मूसा, तुम्हारा रब कौन है मेरे अलावा? क़ाल रब्बुनल्लज़ी अअता कुल्ल शैइन ख़ल्क़हु सुम्मा हदा, फरमाया रब वो है जिसने सारी कायनात को उसके मुनासिब तख्लीक दी, सूरज को, चाँद को, सितारों को, फलों को, फूलों को, सब्ज़ियों को उसके मुनासिब तख्लीक दी। सुम्मा हदा, फिर हिदायत भी दे दी। सूरज को बताया कैसे घूमना है, चाँद को बताया कैसे घूमना है। ज़मीन घूम रही है 1600 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ़्तार से, 1 लाख किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ़्तार से दूसरी जानिब। सूरज 6 लाख किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ़्तार से घूम रहा है। हमारा दिल कैसे काम कर रहा है, अल्लाह की तख्लीक है, अल्लाह ने इसको चला भी दिया। दिल है, गुर्दे हैं, फेफड़े हैं। तो उनको दावत दी और कहा अल्लाह के हुक्मों को मान लो। और जब अल्लाह के हुक्मों को नहीं माना उन्हें तो अल्लाह ताला के अज़ाब आए। आज हम भी एक अरसे से पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में ये अर्ज़ कर रहे हैं कि सारे मसाइल, परेशानियाँ, दुख, आज क़त्ल गारत गरी है, उसका हल कुरान और सुन्नत का निफाद है कि जो कत्ल करे कौम के सामने क़िसास लिया जाए। 70 साल में क़िसास नहीं लिया गया। जो चोरी करे पूरी कौम के सामने हाथ काटा जाए। 70 साल में हाथ नहीं काटा गया किसी चोर का। जो डाका मारे हाथ पाँव काटने का शरीयत में हुक्म है। 70 साल में एक डाकू का हाथ पाँव नहीं काटा गया। जो किसी बच्ची के साथ या औरत के इस्मत दरी करे पूरी कौम के सामने उसे शादीशुदा हो संसार किया जाए, और अगर गैर शादीशुदा हो 100 कोड़े लगाए जाएँ। 70 साल में ये नहीं हुआ और इस वजह से आज मुआशरा तबाही का शिकार है। तो हम इस्लामी निज़ाम की बात इसलिए कर रहे हैं कि यह कौम पर रहम है। कौम और मौजूदा सिस्टम नाकाम हो चुका है, अदालती सिस्टम नाकाम हो चुका है। सारे मीडिया में यही आकर कहते हैं जी अदालत नाकाम हो गई है, हुकूमत नाकाम हो गई है, फ़ौजें पुलिस वाले सारे नाकाम हो गए। अमन कायम करने से हल नहीं पेश करते। बीमारी तो कहते हैं बीमारी बढ़ गई है लेकिन दवा तजवीज़ नहीं करते। हम पूरी उम्मा से यानी कि पाकिस्तान से हम हिंदुस्तान, बांग्लादेश, मिस्र, शाम और अमेरिका और जर्मन, जापान, चाइना को कह रहे हैं सारे दुनिया के मसाइल का वाहिद हल कुरान और सुन्नत का निफाद है। जिस रब का सूरज परफेक्ट है, चाँद परफेक्ट है और उसके फल फूलों का निज़ाम परफेक्ट है, हमारे जिस्म का निज़ाम परफेक्ट है, उसने जो कुरान और सुन्नत का निज़ाम दिया है वो परफेक्ट है। इसलिए हम उसकी दावत भी दे रहे हैं। हमारी ज़िंदगी इसमें गुजर गई, बूढ़े हो गए, और हुकूमत से मुतालबा करना ये अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तरीका है। वो बातिल निज़ामों को ललकारते हैं और उन्हें कहते हैं ये बातिल निज़ाम ख़त्म करो। अच्छा सर, आप लोगों ने शरीयत के नफाज का मुतालबा भी किया है। आप लोगों के पास आजकल के दौर के मुताबिक इसका प्लान क्या है और लाहे अमल क्या है? जदीद दौर के तकाज़ों के मुताबिक अगर हम बात करें तो इसका मुआशी निज़ाम क्या होना चाहिए, जबकि सियासी निज़ाम क्या होगा, इस हवाले से भी बता दीजिए। और ये था कि वोट के ज़रिए हुक्मरान का इंतखाब कैसे होगा, या अगर अदालती निज़ाम कैसे होगा, जजेस की तैनाती कौन होगी और कैसे होगी, कौन इसका जो है अहल होगा, क्या इसलिए अंग्रेज़ी का जानना ज़रूरी होगा या नहीं होगा? और अगर कोई आलिम दीन जज होगा तो क्या अरबी ज़बान में फ़ैसले होंगे या अंग्रेज़ी में? क्योंकि अगर उर्दू में होंगे तो उर्दू भी शरई ज़बान नहीं है। शरीयत के नफाज के लिए शरीयत के नफाज का मुतालबा चूँकि आप लोगों ने किया है और इसलिए कौम भी इन सवालों के जवाबात जानना चाहती है। बेटी आपने काफ़ी सारे सवालात कर लिए, मैं कोशिश करूँगा कि इनके नंबरवार जवाब दूँ। पहले आपने सवाल किया कि हमारा जो है इंतखाब का तरीका क्या होगा। देखिए जो जमहूरी इंतखाब का तरीका है ये इस्लामी नहीं है। इसके अंदर लड़ाइयाँ, झगड़े, फसादात बहुत ज़्यादा होते हैं। पार्टियाँ आती हैं,
پارٹیاں آپس میں لڑتی رہتی ہیں، اپوزیشن اور حکومت والوں کی لڑائیاں ہوتی ہیں، یہاں قومیتوں کے نام پر پارٹیاں بنتی ہیں، تو بنگلہ دیش بنتا ہے اور اس کے بعد MQM بنتی ہے اور مختلف مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اسلام میں کوئی پارٹی کا تصور نہیں ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ سارے ہم فکر ہم سوچ لوگ آئیں گے شورا میں، اور شورا کے لیے شرائط ہیں۔ یہاں کیا ہوتا ہے، سارے خان، نواب، ٹیوانے اور جاگیردار یہ سارے آتے ہیں، انہیں علم نہ دین کا علم نہ دنیا کا علم کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ اپنے علاقے کے وڈیرے ہوتے ہیں، خان آتے ہیں، وہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اب اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ کن کو لایا جائے گا؟ جو نیک ہوں گے، صالح ہوں گے، متقی ہوں گے، پرہیزگار ہوں گے، ان کی زندگی پر کوئی داغ نہیں ہوگا، وہ نماز کے پابند ہوں گے، وہ قرآن و سنت کے جاننے والے ہوں گے۔ اور شورا کا جو انتخاب ہوتا ہے اس کے بہت سارے آسان طریقے، آپ تمام مساجد سے انتخاب کر لیں۔ ہر مسجد والوں سے کہیں گے کہ اسلام آباد میں یا پورے ملک میں ہر مسجد والا اپنا ایک فرد منتخب کرے، مسجد میں انتخاب ہو، کوئی پیسہ خرچ نہیں ہوگا، اور اس کے بعد وہ سارے شہر والے جمع ہو جائیں اور جن کو نمائندہ بنایا گیا ہو منتخب ہوں، وہ کسی کو شورا کے لیے منتخب ہو جائیں۔ اس سے پارٹیاں نہیں ہوتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، صحابہ کرام کے دور میں حزب اختلاف نہیں تھا۔ یہ حزب اقتدار، حزب اختلاف کا تصور جمہوری ہے، اس سے لڑائیاں ہوتی ہیں، اس سے گھر نہیں چل سکتا۔ آپ اپنے گھر کے اندر حزب اختلاف کے پارٹی کا اپنا مخالف لے آتے ہیں، آپ کے گھر میں چوچو کا مربع بن جائے گا، لڑائیاں ہو جائیں گی۔ اس لیے ہم شورائی نظام چاہتے ہیں۔ نمبر 2، عدالتی نظام ہمارا وہی چل رہا ہے جو انگریز چھوڑ کر گیا تھا۔ یہ طویل ترین، مہنگا ترین نظام ہے۔ میں پوری دنیا کے اس نظام عدل کے جو ہے سپریم کورٹ کے جج ہوں، یا ہندوستان میں ہوں، پاکستان، بنگلہ دیش اور جرمن اور جاپان میں ہوں، ان کو مناظرے مباہلے کا چیلنج دیتا ہوں کہ آپ کا نظام غلط ہے، مشکل ترین ہے۔ اس میں وکلاء جو آتے ہیں 98% ان کو پتہ ہوتا ہے کیسی غلط ہیں، لیکن پیسہ لے کر ان کو چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ قرآن و سنت کا نظام بہت آسان ہے، بہت آسان ہے۔ میں نے پہلے عرض کی کہ شریعت کے اندر 15 دن کے اندر، 15-20 دن کے اندر فیصلے کر دیے جاتے ہیں، اور اگر کوئی جرم کرتا ہے فوری سزا ہو جاتی ہے۔ یہاں سزا ہوتے ہوتے 10 سال، 20 سال، 30 سال، 40 سال، 50 سال لگ جاتے ہیں۔ درمیان میں وکیل آ جاتے ہیں اور وہ لوٹ مار مچا دیتے ہیں، اور ان کی الگ فیسیں ہوتی ہیں۔ تو موجودہ نظام صحیح نہیں ہے۔ اسلام، ہم یہ کہتے ہیں، یہ جج حضرات بھی ہوں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ قرآن و سنت کا نظام بہت آسان ہے۔ اس نظام سے انہی جج کو ہم اسلام کی تعلیم دیں گے، اور انہی کے ساتھ علماء بٹھا دیں گے، اور علماء بیٹھ کر یہ بھی بیٹھیں، علماء بھی بیٹھیں، قرآن و سنت کی روشنی میں فیصلہ کریں۔ اور قرآن سب سے پہلا قانون کا ماخذ ہے جو پرفیکٹ ہے، لا ریب ہے، لا شک ہے۔ انگریز کا نظام لا ریب لا شک نہیں، اس پہ غلطیاں ہی غلطیاں ہیں۔ دوسرا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، وہ بھی لا ریب لا شک ہے۔ اسی سے فقہ مرتب ہوئی ہے۔ ترکی خلافت تک 1250 سال یہ نظام چلتا رہا، بہترین نظام تھا، امن تھا، سکون تھا۔ آج کوئی سکون نہیں ہے۔ آج بچیوں کے عصمت دریوں کے واقعات ہو رہے ہیں، کہتے ہیں جی مقدمہ درج کر لیا گیا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ چوری بڑھ رہی ہے، ڈاکے بڑھ رہے ہیں، زنا بڑھ رہے ہیں، ظلم بڑھ رہا ہے، اور ظلم و ستم عام ہو چکا ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ عدالتوں میں قرآن و سنت کو نافذ کرو۔ یہ جج بھی ہوں گے، علماء کرام بھی ہوں گے، ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو حکومت کے لوگ ہیں ان کو سادگی کی طرف لایا جائے۔ بات تو مدینہ کی ریاست کی بات کی جاتی ہے، لیکن عمران خان صاحب 300 کنال کے گھر میں رہ رہے ہیں۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفائے راشدین کے مٹی کے مکان تھے، چھوٹے چھوٹے مکان تھے۔ اس میں ہم کہتے ہیں کہ حکمراں کا مکان وہی ہونا چاہیے جو ایک مزدور کا ہونا چاہیے۔ حکمراں وہی مکان رکھے جو ایک مزدور، اسے پتہ چلے مزدور کیسا رہتا ہے۔ آج اسلام آباد میں کچی آبادیوں میں چلے جائیے اور وہاں حال دیکھیے، اور وزیر اعظم، صدر ہاؤس اور قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی، سینٹ اور سپریم کورٹ اور جنرل حضرات کے گھر دیکھ لیجئے، آسمان و زمین کا فرق ہے۔ یہ پاکستان میں بھی ہے، یہ ہندوستان میں بھی ہے، یہ مصر میں بھی ہے، یہ سعودی عرب میں بھی ہے، یہ امریکہ میں بھی ہے، یہ جرمن میں بھی ہے۔ پوری دنیا اس وقت کرپٹ نظام کی آماجگاہ بن چکی ہے۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں لوٹنا پڑے گا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر، صحابہ اکرام خلفائے راشدین کے در پر لوٹنا پڑے گا، وہیں سے رہنمائی ملے گی۔ آج گھر گھر لڑائیاں بڑھ گئی، جھگڑے بڑھ گئے، فسادات بڑھ گئے، اس لیے کہ ہم قرآن و سنت کو پڑھتے ہی نہیں ہیں۔ قرآن و سنت ہمیں معاف کرنے کا حکم کرتا ہے، آج چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائیاں ہیں۔ تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اگر کہیں ہماری تمام امراض کا علاج ملے گا تو وہ قرآن و سنت سے ملے گا، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم در سے ملے گا، وہیں ہمیں جانا پڑے گا، وہیں سے اپنی ابتدا کرنی پڑے گی۔ آج کل کے دور، اور پھر آپ نے کہا کہ یہ ضروری عربی نہیں، دنیا کی تمام زبانوں میں فیصلے ہو سکتے ہیں۔ یہ المیہ ہے، پاکستان میں تقریباً 80% لوگوں کو انگریزی نہیں آتی، فیصلے انگریزی میں ہوتے ہیں۔ تو
تو بھئی ہم چاہتے ہیں اردو میں فیصلے ہوں، سارے فیصلے اردو، 10 سے 15 دن کے اندر سارے فیصلے ہو جانے چاہیے. اور یہ وکیلوں کا سسٹم، یہ جو ہے دھما چوکڑی ہے،